बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पूरे पिंडी इस्लामाबाद में इस वक्त शोर पड़ा हुआ है। पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीन्स को घंटों आज सुर्ख रखा गया है और उसके ऊपर ब्रेकिंग फट्टे चलाए गए हैं और कमोबेश तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर एक ही तरह के तज्जियाकार थे और एक ही शख्सियात थे। आप नाम ले सकते हैं कि वो शख्सियात दिफाई तज्जियाकार भी हैं, वो शख्सियात इंटरनेशनल अफेयर्स के एक्सपर्ट भी वही हैं, वो शख्सियात थी इकोनॉमी की एक्सपर्ट भी हैं, हर चीज की वो एक्सपर्ट हैं। और वो हमारे पास इतनी जय्यद एक्सपर्ट शख्सियात हैं कि हम आज दुनिया में इस नहज के ऊपर पहुंचे हुए हैं। खबर क्या थी, मैं सबसे पहले खबर आपके सामने रखना चाहता हूं। खबर आज ISPR का एक एलामिया था और ISPR के एलामिये में क्या कहा गया मैं आपके सामने उसको पढ़ के सुना देता हूं। लिखा गया जी 12 अगस्त 2024 को पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतल्लिका दफात के तहत लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई। यानी 12 अगस्त को जब उनके खिलाफ यह सब कुछ हुआ, आज 10 दिसंबर है। अगस्त से इसका मतलब हुआ कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 4 महीनों के बाद जिस कार्रवाई का आगाज किया गया था उसमें फर्दर लिखा गया है फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अगले मरहले में जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को बाज़ाब्ता तौर पे चार्जशीट कर दिया गया है। यानी 4 महीनों के बाद उनको चार्जशीट कर दिया गया है और उनके खिलाफ जो चार्जेस हैं, जो इल्जामात हैं, उसमें बताया गया जी इन चार्जेस में सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियां करते हुए रियासत के तहफ्फुज और मफाद को नुकसान पहुंचाना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और अफराद को नाजायज नुकसान पहुंचाना शामिल है। मजीद कहा गया है जी फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुतल्लिक पुरतशद्दुद वाकयात में लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के मुलव्वस होने से मुतल्लिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। इन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुतअद्दिद वाकयात में 9 मई से जुड़े वाकयात भी शामिल तफ्तीश हैं। इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाकयात में मजमूम सियासी इमा की अनासर की इमा और मिली भगत भी शामिल है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को कानून के मुताबिक तमाम कानूनी हुकूक फराहम किए जा रहे हैं। इसको समराइज करते हैं। नंबर 1, फौज की जानिब से बताया गया है कि उनको अब अगले मरहले के अंदर चार्ज कर दिया गया है, उनके चार्जेस बता दिए गए हैं। नंबर 2 ये बताया गया जी सिर्फ कोर्ट मार्शल नहीं किया जा रहा बल्कि उनके खिलाफ कुछ और भी इंक्वायरीज हैं जिसमें बताया गया है कि इंतशार और बदअमनी से मुतालिक पुरतशद्दुद वाकयात और 9 मई, और उसमें फिर एक जो लाइन शामिल की गई है मजमूम सियासी अनासर की अमा और मिली भगत भी शामिल है। यानी उसको वाइडर पर्सपेक्टिव में छोड़ दिया गया है ताकि जिसको शामिल उसमें करना हो ये क्या हो। देखिए ये फौज का अंदरूनी मामला है। पहली बात यह है कि क्या फौज के अंदर किसी जनरल का ये पहले जनरल का कोर्ट मार्शल हो रहा है? नहीं, ये किसी पहले जनरल का नहीं है। तो अब इस हवाले से देखना यह पड़ेगा कि हाँ ये जरूर है कि पहली बार किसी स्पाई चीफ का या खुफिया एजेंसी के सरबराह का ट्रायल जरूर हो रहा है। अब इस सब के बीच में जिस तरह मैंने आपको कहा कि वो सियासी अनासर वाली लाइन शामिल की गई है, तो उसको फौरन बाद ही जैसे मैंने आपको कहा कि कुछ जय्यद किस्म के लोग आए जिसके अंदर जनाबे फैसल वावडा थे। उन्होंने कहा जी फैज हमीद को चार्जशीट किया गया है तो इमरान खान कैसे बच जाएंगे। और फिर उसके बाद कुछ और लोग आए जिसमें हसन अयूब जो हैं उन्होंने इस किस्म की बातें करना शुरू की कि जो इमरान खान है जी वो फौजी अदालत में उनका मामला जाएगा, उसकी वजूहात 9 मई के वाकयात हैं। और इस तरह से फैसल वावडा ने कहा देखिए जी मुराद सईद, बेगम साहिबा, हमाद अजहर और हवारी नहीं बच सकेंगे। बिल्कुल ठीक है, जिसको भी ट्रायल करना चाहते हैं आइन और कानून के मुताबिक जरूर ट्रायल करें, लेकिन बहुत सारे केसेस इमरान खान के खिलाफ ऑलरेडी 188 केसेस हैं। उन 188 केसेस में हमने ये देखा कि साइफर का केस आया, हमने बहुत सारे केसेस देखे, इवन एक पंजाब हुकूमत का था, लेकिन उसमें से निकला कुछ नहीं है। और रही बात कि अगर ये सब कुछ हो रहा था तो मेरे जैसा एक आम तालिब इल्म ये सवाल उठा सकता है कि अगर जब फैज हमीद ये सब कर रहा था तो उस वक्त ऑफिशियल स्टांस तो यही था, सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा।
تو اس وقت بھی یقین کر رہے تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ساری باتیں ریٹائرڈ کے اوپر یہ اپلائی ہوتی ہیں. جو ریٹائر ہو جاتا ہے اس کے بارے میں ہم کہتے ہیں جی ہاں جی وہ تو سیاست کر رہا تھا, وہ ان ایکٹیویٹیز کے اندر تھا, لیکن جب وہ حاضر ہو تو بات کی جائے تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر اس کا بھی بہت اچھے سے ہم جانتے ہیں. خیر, اب ایک چیز اور ہے, اس کے اوپر میں آپ کو شعر ذرا سناؤں گا, لیکن پہلے اسے ایک اور خبر سے جڑی ہوئی سن لیں کہ فیض حمید کے متعلق جس طرح کہا گیا کہ ان کو قانون کے تمام حقوق فراہم کیے جا رہے ہیں, تو اطلاعات یہ ہیں کہ ان کے کورٹ مارشل کے حوالے سے یا ان کے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے میاں علی اشفاق جو بڑے ایک منجے ہوئے ایک جانے مانے ایک وکیل ہیں, جو عمران ریاض کے کیسز میں بھی ہوتے ہیں, باقی بھی جب ہم جیسے صحافیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے یا ہمیں مقدمات میں نامزد کر دیا جاتا ہے تو وہ بھاگم بھاگ میں آتے ہیں اور کیسز بھی لڑتے ہیں, ان کی مہربانی. تو بتایا گیا ہے کہ فیض حمید کا جو کیس ہے اس کو لے کے میاں علی اشفاق جو ہیں وہ ان کے وکیل مقرر کر دیے گئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے اس پہ اب پتہ چلا کہ پاکستان میں ہر کسی کے لیے قانون ایک جیسا ہے, اور دیکھیے کہ اس سے اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے, اور قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اب اس کا پروسیس یہ ہے کہ اب چونکہ باضابطہ کارروائی شروع ہو گئی ہے تو فیض حمید وکیل کر سکیں گے, جو کہ انہوں نے کر لیا ہے, اور فوجی حکام اپنے گواہ پیش کریں گے جن پر یہ جرا کریں گے, پھر چاہیں تو یہ اپنے گواہ بھی پیش کر سکتے ہیں, جس کے بعد ٹرائل مکمل ہوگا, فیصلہ ہوگا, یعنی ایک سپیڈی ٹرائل ہوگا, شاید اس طرح سے جس طرح باقی چیزیں ہوتی ہیں تو وہ نہ ہو. لیکن ایک سوال بہت سارے لوگ اٹھا رہے ہیں, جس طرح سے عابد ملک صاحب جرنلسٹ ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا, میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتا ہوں. ان کا جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو باضابطہ طور پہ چارج شیٹ کر دیا گیا ہے. معلوم یہ کرنا تھا کہ یہ سلسلہ صرف فیض حمید تک ہی محدود رہے گا یا جنرل باجوہ کا نمبر بھی آئے گا, کیونکہ نواز شریف اور مریم نواز نے فیض حمید کے ساتھ جنرل ریٹائرڈ قمر باجوہ پر بھی جلسوں میں اپنی حکومت ختم کرنے سمیت متعدد سنگین الزامات عائد کیے تھے. یعنی یہ سوال ویلڈ ہے کہ جب وہ گجرانوالہ کے جلسے کے اندر فیض حمید کا نام لیتے ہیں, جنرل باجوہ کا بھی نام لیتے ہیں, تو کیا یہ اس کو سلیکٹیو اکاؤنٹیبلٹی کہا جائے گا, یا پھر جب ہم کہیں گے تو ہم کہیں گے نہیں اکراس دی بورڈ ہو رہی ہے, یا ٹارگٹ عمران خان کی حد تک ہی ہوگا, یا پھر جنرل باجوہ کو بھی لایا جائے گا کہ آپ کے اوپر بھی الزامات ہیں. تو یہ آنے والے دنوں کے اندر ہوگا. لیکن مجھے ایک شعر افضل خان کا یاد آیا اور میں نے اس کو ٹویٹر پہ بھی لکھا کہ تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں, تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں ہے, ہم بھی سادہ ہیں اسی چال میں آ جاتے ہیں. تو شاید یہ ایک چیزیں ہوتی ہیں اس طرح سے اور اس میں سے بدلتی نہیں ہیں. رہی بات کہ عمران خان جو ہیں وہ ان کا رد عمل کیا ہوگا, اس سے پہلے بھی جب فیض حمید کی گرفتاریاں ہوئیں اور سب کچھ ہوا تو اس وقت بھی عمران خان سے پوچھا گیا تھا کہ تو انہوں نے کہا تھا یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے, میں اس کے اوپر کیا کامنٹ دوں. تو بالکل ٹھیک ہے, یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے اور اس کے اوپر فوج کو اپنا وہ کرنا چاہتے ہیں, ان کا ایک لا جو کہتا ہے تو اس کو وہ پرسو کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کو پرسو کر لیں, سزا دیں. لیکن آج کی ایک اصل خبر یہ ہے, جو قرارداد اس کو کہہ لیجئے یا تحریک التوا کہہ لیجئے, جو زرتاج گل صاحبہ نے, ہم نے دیکھا کہ کل انہوں نے جو قائمہ کمیٹی برائے داخلہ ہے اس میں سوالات اٹھائے اور یہ کہا کہ بتائیں کتنے لوگ زخمی ہوئے, کتنے کی جان گئی, کس نے آرڈر دیا, بہت ساری باتیں. تو آج پاکستان تحریک انصاف کی جو زرتاج گل صاحبہ ہیں انہوں نے قومی اسمبلی کا چونکہ اجلاس ہے وہاں پہ تحریک التوا پیش کی ہے اور اس میں انہوں نے سوالات بڑے واضح اٹھائے ہیں. انہوں نے کہا جی اسلام آباد میں احتجاج کے دوران طاقت کے استعمال اور نہتے مظاہرین پر فائرنگ اور ہلاکتوں کے عوامی اہمیت کے معاملے پر فوری بحث کرائی جائے اور معمول کی کارروائی جو ہے وہ مؤخر کر دی جائے. یعنی انہوں نے معمول کا جو ایجنڈا ہے اس کو مؤخر کر کے ایوان کے اندر اس معاملے کے اندر جو کچھ اسلام آباد والی چیزیں ہیں اس کے اوپر ڈسکشن کرنے کا مطالبہ کیا. ظاہر ہے وہ کیوں آج گورنمنٹ تو چاہے گی اس کے اوپر بات نہ دیکھنا ہوگا تحریک انصاف کیا منوا پاتی ہے کہ نہیں منوا پاتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.